बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक दिन रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम घर में आराम फरमा रहे थे कि आलम ख्वाब में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम सब्ज़ रेशमी पारचा पर सैयदा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की सूरत की शबीह लाए और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, ये खातून इस दुनिया और आखिरत में आपकी ज़ौजा है। बीवी का चेहरा देखने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में ही इरशाद फरमाया, अगर ये ख्वाब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है तो ज़रूर पूरा होगा और अल्लाह ताला ऐसी ज़ौजा ज़रूर अता फरमाएगा। और ये ख्वाब मुसलसल 3 रात आता रहा। और ये हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा के लिए बहुत बड़ी मनक़बत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके आने से पहले ही उनके जमाल पुर अनवार का मुहिब्बु मुश्ताक बना दिया। एक रोज़ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ फरमा रहे थे कि हज़रत उस्मान बिन मज़ून रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजा हज़रत खौला बिनत हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा हाजिर खिदमत हुई और अर्ज़ गुज़ार हुई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप दूसरा निकाह कर लें। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, किससे? हज़रत खौला बिनत हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा ने अर्ज़ किया, बेवा और कंवारी दोनों तरह के रिश्ते हैं, जिसे पसंद फरमाएं। हुजूर ने फरमाया, कौन है? हज़रत खौला ने अर्ज़ किया, बेवा तो हज़रत सौदा बिनत ज़ुमा रज़ी अल्लाह अन्हा हैं और कंवारी आपके करीब तरीन दोस्त और आशिक़ ज़ार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा की साहिबजादी सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा हैं। तो फरमाया, दोनों जगह बात करो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इज़्न पाने के बाद हज़रत खौला बिनत हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा सीधी सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के दर दौलत पर पहुंची। उस वक़्त वो घर पर नहीं थे। उनकी अहलिया मोहतरमा हज़रत सैयदा ज़ैनब उम्मे रोमान रज़ी अल्लाह अन्हा ने बड़ी खंदा पेशानी से उन्हें बिठाया। तो हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, बहन, मैं आयशा बेटी के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर आई हूँ। हज़रत ज़ैनब उम्मे रोमान रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के बाप को आने दो, उनसे बात करूँगी, फिर बताऊँगी, कल आना। तो सैयदा खौला बिनत हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा उठकर सैयदा सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा के वालिद जुमा के पास आती हैं। वो उन्हें देखकर कहते हैं, आओ खौला बैठो, आपको आज का दिन मुबारक हो। वो बोली, तुम्हारे लिए भी खैर बरकत हो। और फरमाया, आपकी बेटी सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा के लिए पैगाम लाई हूँ। सैयदा खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने दरियाफ्त किया, फिर क्या इरादा है? उन्होंने कहा, ज़ाती तौर पर मुझे कतन एतराज़ नहीं, लेकिन सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा की मर्जी दरियाफ्त कर लो। जुमा ने मशवरा दिया तो वो उठकर उनके पास चली गईं। उन्होंने सैयदा खौला रज़ी अल्लाह अन्हा को देखा तो बड़ी मोहब्बत से बिठाया। उन्होंने दरियाफ्त किया, कैसे आई हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे शादी करना चाहते हैं, क्या मर्जी है? उन्होंने सुना तो अपनी सिमात पर यकीन ना आया कि इस उम्र में, जबकि उम्र 50 साल है। दूसरे दिन हज़रत खौला बिनत हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा दोबारा सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के घर गईं। वो मुंतज़िर थे। जब वो बैठ गई तो गोया हुए, खौला रज़ी अल्लाह अन्हा, मुझे तुम्हारे तवस्सुत से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम मिला है। मेरा जो ताल्लुक़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, उसकी रोशनी में क्या ये जायज़ है? आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भतीजी हैं। हज़रत खौला बिनत हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, मैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस ज़िमन में बात करूँगी, फिर इत्तला दूंगी। और उठने लगी तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, एक और बात है, मैं आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के लिए जुबैर बिन मुतइम से वादा कर चुका हूँ। वादा खिलाफी होगी ता वक्ते के उस तरफ से कोई जवाब न मिले। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने बताया तो वो उठकर चली गईं और सीधी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काशाना अक़दस पर पहुँची और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपको इख्तियार दे दिया है कि जो चाहे उसके हक़ में फ़ैसला सादिर फरमाएं। फिर अर्ज़ किया, मैं आपके दोस्त और जानिसार के यहाँ भी गई थी। जब आपने वो बात सिमात फरमाई जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने कही, तो इरशाद किया, अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु मेरा सिर्फ दीनी भाई है, निकाह जायज़ है।
ایک بات انہوں نے یہ بھی بتائی تھی کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے لیے انہوں نے جبیر بن مطعم سے وعدہ کر رکھا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ٹھیک ہے، اور پھر حضرت سیدہ سودا بنت زمعہ رضی اللہ عنہا سے شادی ہو گئی، جنہوں نے اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کی اپنی اولاد سے بڑھ کر دیکھ بھال کی۔ چند دنوں کے بعد جبیر بن مطعم نے خود ہی سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے شادی کرنے سے انکار کر دیا، اور وجہ یہ بتائی میں نہیں چاہتا کہ عائشہ کے گھر میں آنے سے میرے گھر میں اسلام داخل ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے کی تمام رکاوٹیں دور کر دی تھیں۔ چنانچہ حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے سیدہ خولہ بنت حکیم رضی اللہ عنہ کو بلا بھیجا۔ جب آئیں تو کہا جبیر نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے، اب آپ جا کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہہ دیں کہ جب چاہیں عائشہ رضی اللہ عنہا سے شادی کر لیں۔ مہر ادا ہو جانے کے بعد صحابیات کی ایک جماعت دلہن کے گھر پہنچی۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو دلہن بنایا گیا اور پھر اس کمرے میں لایا گیا جہاں انصار کی عورتیں منتظر تھیں۔ انہوں نے بڑی محبت و خوشی سے دلہن کا استقبال کیا اور کہا تمہارا آنا بخیر و بابرکت اور نیک فال ہو۔ تھوڑی دیر کے بعد رحمت للعالمین سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ اس شادی میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی سہیلی حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہا بھی شامل تھیں۔ فرماتی ہیں اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ضیافت کے لیے دودھ پیش کیا گیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیالے سے تھوڑا سا دودھ پیا اور پھر پیالہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی طرف بڑھا دیا۔ وہ شرمانے لگیں۔ میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عطیہ واپس نہ کرو۔ پھر انہوں نے شرماتے شرماتے لے لیا اور ذرا سا پی کر رکھ دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنی سہیلیوں کو دو۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم کو اشتہا نہیں۔ فرمایا جھوٹ نہ بولو، آدمی کا ایک جھوٹ لکھا جاتا ہے۔ اور پھر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی رخصتی ہو گئی۔ یہ شوال کا مہینہ اور سن ہجری کا دوسرا سال تھا۔ ام المومنین سیدہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جب میکے سے رخصت ہو کر حرم نبوی میں رونق افروز ہوئیں تو رہائش کے لیے آپ کو جو حجرہ ملا وہ مسجد نبوی سے متصل تھا۔ اس گھر کا دروازہ بجانب مسجد تھا اور ام المومنین سیدہ سودا رضی اللہ عنہا جس گھر میں مکین تھیں اس کا دروازہ بجانب آل عثمان تھا۔ اس وقت تک صرف 2 ہی حجرے تعمیر ہوئے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دونوں صاحبزادیاں سیدہ حضرت ام کلثوم اور سیدہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سیدہ ام المومنین حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ رہتی تھیں۔ جس حجرہ میں دنیا و آخرت کی زوجہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا قیام پذیر تھیں، اس کی لمبائی چوڑائی چند ذرائع پر محیط صرف ایک کمرہ کی صورت میں تھا۔ گھر کا کل اثاثہ ایک چارپائی، ایک چٹائی، ایک بستر، ایک تکیہ جس میں چھال بھری تھی، آٹا اور کھجور رکھنے کے لیے 1-2 برتن، پانی کا ایک برتن اور پانی پینے کے لیے پیالہ سے زیادہ نہ تھا۔ کئی راتیں گھر میں چراغ نہیں جلتا تھا۔